अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। मामा और अरहान भी बिल्कुल ठीक हैं। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज आप लोगों के साथ जो मैं बात शेयर करने लगी हूँ वो है जी कि एक औरत को क्या चाहिए होता है। तो आज सीधे जो है ना मैं टॉपिक पे ही आऊँगी, क्योंकि आज की वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बनानी, टू द पॉइंट बात करेंगे ताकि जो है मेरे सुनने वाले, मेरे देखने वाले जो है वो बोर ना हो। तो मैं बहुत सी जो है ना वीडियोस वगैरह देखती हूँ, और बहुत सी जैसे हम सब सोशल मीडिया जो है इस्तेमाल करते हैं, तो क्या आता है हमारे आगे औरतों के ऊपर जो है ना मीम्स बन रही होती हैं, मजाक बन रहा होता है कि औरतों को क्या चाहिए होता है। औरतों को जो है पैसा चाहिए होता है, स्टेटस चाहिए होता है, और जो है हैंडसम बंदा चाहिए होता है। तो ये चीज़ें जो है ना बिल्कुल गलत हैं। औरतों को सिर्फ इज्जत चाहिए होती है। बहुत सी होती हैं औरतें जो आम औरतों से बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं, उनको ये सब चाहिए होता होगा, लेकिन जो औरतें अपना सब कुछ जो है अपने घर के लिए कुर्बान कर देती हैं, अपना घर बनाने के लिए कुर्बान कर देती हैं, और जो है जो उस घर को बनाने में अपनी जो है ना पूरी ज़िंदगी लगा रही होती हैं, उनको ये चीज़ें नहीं चाहिए होती। उनको सिर्फ इज्जत चाहिए होती है, उनको प्यार चाहिए होता है। जब एक औरत पूरा दिन की थकी हारी होती है ना, और बच्चों को संभाल के, घर को संभाल के, और जब उसे जो है ना दो बोल प्यार के मिलते हैं ना अपने हस्बैंड की तरफ से या घर वालों की तरफ से, तो उसकी जो है ना पूरी थकन जो है वो उतर जाती है, और वो सोचती है, उसके ध्यान में सिर्फ एक ही बात आती है कि चले मैंने इतना सब कुछ किया है तो मुझे उसका क्रेडिट मिल रहा है, मुझे उसकी जो है यानी कि उसकी हौसला अफजाई जब हो रही होती है ना, तो वो औरत जो है ना बहुत खुशी से अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार रही होती है। तो ये मैं उन मर्दों को कह रही हूँ जो कि अपनी बीवियों को सपोर्ट नहीं करते, जो कि बीवियाँ जितना भी कर लें ना उनके लिए जो है ना बस ताने ही होते हैं। वो जितनी भी कोशिश कर लें, बस जो है ना उनके जो मर्द होते हैं वो उनको बातें किसी न किसी सूरत में सुना रहे होते हैं। इवन की छोटी सी छोटी चीज़ होती है ना, यानी कि खाने में नमक तेज़ हो गया या हल्का हो गया, तो उस पर भी जो है ना कुछ मर्द होते हैं जो बीवियों को बहुत ज़्यादा बातें सुना रहे होते हैं। साथ ही साथ मैं अपनी रेसिपी भी शेयर कर देती हूँ आप लोगों के साथ, जिस तरीके से मैं जो है चिकन पुलाव बनाती हूँ। सबसे पहले मैंने जो है ना पानी में, आप लोगों ने देखा होगा, चिकन डाल दिया। पानी जब हल्का हुआ है उसके साथ जो है ना लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, इन तीनों का जो है ना मैंने पेस्ट बना लिया और उसको जो इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब साथ ही साथ जो है ना मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी एक पुलाव मसाला। आप लोग चाहें तो पुलाव मसाला ऐड कर दें, वरना आप लोगों को मैं एक दूसरी जो है ना वो टेक्निक बताती हूँ कि आप लोग एक छोटा सा कपड़ा ले लें, उसके अंदर सौंफ, काली मिर्च, ज़ीरा और साथ ही साथ दालचीनी, यानी कि जितने खड़े मसाले ना आप उनको ले लें, लौंग वगैरह ये सारी चीज़ें आप ले लें, और उसको जो है ना पोटली छोटी सी बना के और उसको उसके अंदर डाल दें। अगर आप लोगों ने जो है पुलाव मसाला यूज़ नहीं करना, आज मैंने पुलाव मसाला यूज़ करना था तो इसलिए मैंने जो है ना फिर पुलाव मसाला जो है मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। रेसिपी तो चलती रहेगी, साथ साथ हम लोग अपने टॉपिक की तरफ भी आ जाते हैं। मैंने पहले बात की है मर्दों से, अब मैं उन लेडी से मुखातिब हूँ जो चाहती हैं कि हमारी इज्जत बने। देखिए, इज्जत के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपनी ज़बान को अच्छा रखें। अगर हर वक्त ही जो है ना आप लोग टॉन्टिंग कर रही होंगी और जो है हर वक्त मुंह से जो है ना तल्खी कह रही होंगी, तो आपकी इज्जत कोई भी नहीं करेगा। हाँ, मैं समझती हूँ कि बहुत से ऐसे ससुराल होते हैं जो ऐसी सिचुएशन में लेडीज़ को रखते हैं, वो जो है ना तल्ख हो जाती हैं, लेकिन हर वक्त ही जो है तल्ख बोलना और हर वक्त ही जो है बुरा कहना किसी को और बात बात पे झगड़ना, तो ये सारी चीज़ें जो है ना ये हमारी ज़िंदगी के ऊपर बहुत बुरा असर डाल रही होती हैं। इससे जो है ना और कुछ भी नहीं हो रहा होता, हमारे अपने घर का सुकून ही जा रहा होता है। तो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि अपनी ज़बान को आप लोगों ने अच्छा रखना है। आप लोगों ने ये चीज़ देखी होगी कि जो है ना यानी कि लेडीज़ होती हैं, जो ऐसी लेडीज़ होती हैं जो मुंह से मीठा बोल रही होती हैं, तो उनकी कितनी ज़्यादा इज्जत होती है, उनकी कितनी ज़्यादा, यानी वो दूसरे से चाहे अगले के बारे में कोई भी बात कर रही हूँ, लेकिन उस अगले के सामने जो है ना वो अपनी ज़बान को मीठा रख रही होती हैं। तो ऐसी लेडीज़ आप लोगों ने देखी होंगी कि कितनी ज़्यादा वो यानी उनकी इज्जत बनी हुई होती है। तो बहुत सी होती हैं जो कि बोल देती हैं मुंह पे और जो है बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करती। तो मैं अपने साथ साथ में उन सबको बोलूँगी, आप लोग अगर ये चीज़ अपने अंदर ले आएंगे ना, चाहे कोई आपके साथ जैसा भी रह रहा है, आप अपनी तरफ से ठीक रहें और बाकी जो है ना अपना सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दें, क्योंकि अल्लाह तो बेहतर इंसाफ करने वाला है, अल्लाह तो सब कुछ देख रहा है। तो ये है कि अल्लाह जो है ना वो आपका साथ ज़रूर देगा। तो आप लोगों ने ख़ुद को ठीक रखना है, अपने लहजे को अच्छा रखना है, अपने लहजे को जो है दूसरों के लिए इतना बुरा आप लोगों ने नहीं बना देना कि आप लोग अपनी इज्जत ही खो बैठें। इसके अलावा अपनी इज्जत बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि बिला वजह के किसी को जो है ना मशवरे ना दिया करें। यानी कि कुछ औरतें होती हैं वो हर वक्त किसी न किसी को कोई ना कोई मशवरा दे रही होती है, कुछ ना, यानी कि हर किसी के मैटर में बोल रही होती हैं। अगर आप लोग जो है हर किसी के मैटर में बोलेंगे, यानी कि ज़्यादा बोलना,
کرنا, ہر وقت چیخ چیخ کرنا, ہر وقت جو ہے نا ہر وقت کی باتیں کرنا, ایسی عورتوں کی عزت نہیں ہوتی. اگر آپ نے اپنی عزت بنانی ہے اور آپ کے اندر یہ چیز موجود ہے تو آپ نے اس کو ختم کرنا ہوگا. دوسروں کو کسی چیز کے اوپر ٹوکنے سے پہلے آپ اپنے گریبان میں جھانکیں کہ کیا وہ چیز آپ تو نہیں کر رہے, کیا آپ کے اندر وہ چیز موجود تو نہیں ہے. کیونکہ بہت سی لیڈیز ایسی ہوتی ہیں جو خود تو وہ کام کر رہی ہوتی ہیں لیکن دوسروں کو جو ہے نا اس چیز پہ روک رہی ہوتی ہیں. اور اگر آپ کے اندر کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے اور آپ اتنی قابل ہیں کہ کوئی آپ سے مشورہ لینا چاہتا ہے اور کوئی اپنا مسئلہ لے کر آتا ہے آپ کے سامنے اور کہتا ہے کہ میرا یہ مسئلہ حل کریں, تو پھر آپ کریں, کیوں نہ کریں. لیکن اگر آپ کے اندر وہ چیزیں موجود ہیں اور آپ دوسروں کو وہ چیزیں جو ہے نوٹ کروا رہی ہیں تو یہ بہت ہی بری بات ہے, اور اس چیز سے آپ لوگوں کی قدر اور جو ہے عزت کم ہوتی ہے. باتیں کرتے کرتے جو ہے نا میں نے پلاؤ کو بھی جو ہے دم لگا دیا ہے, ساتھ ہی ساتھ محمد ارحان کی فرائز بھی میں نے کٹ کر دی ہیں اور رائتا اور جو ہے میں نے پیاز وغیرہ بھی کاٹ دیے ہیں. چلیں جی, جب تک جو ہے نا پلاؤ کو دم آتا ہے تو ہم اپنے جو ہے نا باقی کام وغیرہ کر لیتے ہیں. اور کام سے مجھے ایک اور پوائنٹ یاد آیا کہ ہمیشہ جو ہے نا اگر آپ لوگوں نے اپنی عزت بنانی ہے تو ہمیشہ اپنے کام سے کام رکھیں. دوسرا کچھ بھی کہہ رہا ہے, دوسرا کچھ بھی کر رہا ہے, آپ نے اس پہ جو ہے نا توجہ نہیں دینی. اچھا کافی دفعہ ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے نا کہ کوئی ہمارے پاس آ کے دوسرے کے بارے میں ایسی باتیں کرتا ہے, اور خاص کر ہمارے ان رشتوں کے بارے میں جن کے بارے میں ہم ایسا سوچ نہیں سکتے کہ اگلے نے تو آپ کے بارے میں ایسا کہا ہے, تو ہم لوگ پھر جو ہے نا جذباتی ہو کے پھر بہت بری ہم لوگ چیزیں کر دیتے ہیں یا بول دیتے ہیں. تو اس سے بھی ہم اپنی رسپیکٹ کم کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیے کوئی اگر آپ سے آ کے کچھ کہتا ہے اس کو ایک کان سے سنیں, دوسرے سے نکال دیں. ہمیشہ اپنے کام سے کام رکھیں, اپنی عزت بنائیں, اپنی جو ہے زبان کو اچھا رکھیں. باقی سب جو ہے نا اپنے اللہ پہ چھوڑ دیں, کیونکہ اللہ جو ہے نا بہتر انصاف کرنے والا ہے, وہ سب دیکھ رہا ہے. اگر یہ چیز ہم لوگ سے سوچنا شروع کر دینا کہ اللہ تو سب دیکھ رہا ہے, انسان ہماری قدر کریں یا نہ کریں, تو پھر جو ہے نا ہمارے سارے مسائل جو ہے نا وہ حل ہو جاتے ہیں. اور جو یہ چیزیں نہیں سوچتے پھر ان کا جو ہے نا یہی حال ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ اپنے گھر کا سکون بھی برباد کر رہے ہوتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا اپنی عزت بھی کم کر رہے ہوتے ہیں. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ لوگوں کی باتوں کو ویلیو دینا بالکل کم کر دیں اور اپنے کام سے کام رکھیں. اپنے گھر کو اچھے سے چلائیں, اپنے جو ہے فیملی کو اچھے سے لے کے چلیں, اپنے ہسبینڈ کے لیے, اور اگر آپ کے بچے تو اپنے بچوں کے لیے جو ہے نا آپ خود کو ایسا رکھیں کہ ہر کوئی جو ہے نا بس آپ کی بات کر رہا ہو, اچھے سینس میں آپ کی بات کر رہا ہو, نہ کہ برے سینس میں. پھر سے میں یہی کہوں گی کہ آپ جب اپنی طرف سے اچھی رہیں گی نا, دوسرے پھر چاہے اچھا بول رہے ہوں یا برا بول رہے ہوں, خاص کر جب برا بول رہے ہوں تو آپ کو اس سے فرق نہیں ہونا چاہیے. کہ جب آپ چاہ رہی ہوتی ہیں نا کہ لوگ آپ کو ویلیو دیں, لوگ آپ کی باتوں کو ویلیو دیں, آپ کی قدر کریں, تو ایسا نہیں ہوتا. یہ میں پہلے بھی شیئر کر چکی ہوں کہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو جو ہے نا لوگوں سے آپ اپنی ویلیو نہ چاہیں, بلکہ آپ اپنی عزت کو خود بنائیں. لوگوں سے آپ چاہیں گے تو اس چیز کو آپ پھر چاہتے ہی رہیں گے, اس چیز کو آپ کبھی حاصل نہیں کر سکتے. پھر چاہے وہ عزت ہو یا کوئی بھی چیز ہو, ہر چیز کے اوپر آپ خود محنت کریں, ہر چیز کے اوپر آپ خود کام کریں. آپ ایک ہاؤس وائف ہیں تو آپ نے اگر اپنی عزت بنانی ہے تو ان ساری چیزوں کا آپ نے دیکھنا ہوگا, چاہے وہ سسرالی رشتے ہوں یا چاہے وہ جو ہے نا آپ کے کوئی بھی رشتے ہوں, چاہے وہ شوہر کا رشتہ ہو یا کوئی بھی رشتہ ہو. آپ نے جو اپنی عزت بنانے کے لیے آپ نے خود ان پوائنٹس کے اوپر جو ہے نا آپ نے عمل کرنا ہوگا جن سے آپ کی عزت بن سکتی ہے. اگر آپ کے اندر ہر چیز ہی نیگیٹو ہے تو آپ اپنی عزت نہیں بنوا سکتی. یہ تلخ بات ہے لیکن یہ سچ ہے کہ اگر آپ کے اندر ہر وہ چیز موجود ہے جو آپ کی عزت کو کم کرتی ہے تو آپ اپنی عزت کیسے بنائیں گی؟ آپ اپنی عزت نہیں بنا سکتی. تو اس لیے جو ساری چیزیں میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی ہیں, یہ سارے پوائنٹس ہیں, اور اس کے علاوہ بھی بہت سے پوائنٹس ہیں میں آگے شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ, کیونکہ پہلے ہی میں نے کہا کہ آج کی ویڈیو کو زیادہ لمبا نہیں کریں گے. تو یہی ساری چیزیں ہیں, آپ لوگ ان کو جو ہے نا اپنی زندگی میں شامل کریں اور اپنی عزت کو آپ لوگ خود بنائیں اور ایک جو ہے نا باعزت خاتون ہو کے رہیں. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی آج کی ویڈیو. یہاں پہ دیکھیے جی میرا پلاؤ بھی ہو چکا ہے ریڈی, اور میرے ہسبینڈ نے پہلی بائٹ کھاتے ہی جو ہے نا میری تعریف کر دی ہے, اور میری یہاں پہ جو ہے نا محنت وہ وصول ہو چکی ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہے تو لائک, شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری فیملی کا حصہ بن جائے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.